अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। आज 18 दिसंबर 2020 है और आज दिन है जुमे का। बहुत ही अजीबो गरीब खबर है, सुनकर और पढ़कर बहुत ही अजीब लगता है कि अमेरिका जो अपने आप को नाउज़ बिल्ला खुदा समझ बैठा था, जो खुद को सुपर पावर कहता है, जो पूरी दुनिया को दावा करता है कि हम कंट्रोल करते हैं, जो दुनिया के मौसम को कंट्रोल करने का दावा करते हैं, जो कि दुनिया में हुकूमतें बनाते भी हैं और गिराते भी हैं। इस वक्त उनकी क्या सूरत हाल है? सूरत हाल ये है कि अमेरिका के अंदर हर रोज़ 3 लाख से ज़्यादा केसेस आते हैं कोरोना के, और दुनिया में सबसे ज़्यादा जो अमवात हैं वो भी अमेरिका के अंदर ही हो रही हैं। अमेरिका के अंदर एहतजाज चल रहा है, ट्रंप और जो बाइडेन आपस में लड़ रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट इनकार कर चुकी है, रिपब्लिकन पार्टी इनकार कर चुकी है कि हम हार चुके हैं, लेकिन ट्रंप अभी भी लड़ रहा है और वो कहता है कि मैं जो पावर है वो जो बाइडेन को मुंतकिल नहीं करूँगा। ऐसे में अफ़गानिस्तान के अंदर के जो हालात हैं वो भी बहुत ज़्यादा ख़राब है। तशद्दुद के अंदर कमी नहीं आ रही, आए रोज़ धमाके हो जाते हैं और सैकड़ों अफराद जो हैं वो लुकमाए अजल बन जाते हैं। जब ये कशमकश की सूरत हाल है, जब अमेरिका के अंदरूनी हालात अच्छे नहीं हैं, सियासी हालात भी अच्छे नहीं हैं, और चीन के साथ भी उनके इतने ज़्यादा मसाइल हैं कि चीन हर काम में उन पर हावी होता जा रहा है। चाहे वो इंडिया का मैदान हो, चाहे वो श्रीलंका का हो, हर मैदान में अमेरिका को शिकस्त हो रही है। ऐसे में अमेरिका जिस बात पे फोकस कर रहा है वो ये है कि किसी ना किसी तरह से उसकी फौज अफगानिस्तान से निकल जाए। जो मेरे लिए सबसे अजीबो गरीब खबर थी कि अमेरिकी जनरल मार्क मैले, उनकी कतर में तालिबान के नुमाइंदों से मुलाकात हुई है, और ये पहली मुलाकात नहीं है। अभी जो हकाइक सामने आए हैं उसके मुताबिक जून के अंदर भी जनरल मार्क मैले की अफगान तालिबान के साथ मुलाकात हुई थी। उसके बाद इनकी अशरफ गनी से मुलाकात हुई है और इन्होंने रातों रात काबुल का भी दौरा किया है। अब दुनिया जिनको दहशतगर्द कहती थी, अब दुनिया जिनको इंतहा पसंद कहती थी, अब दुनिया जिनको दुनिया के लिए खतरा समझती थी, आज अमेरिका का आर्मी चीफ उनके कदमों में बैठा हुआ है। आज मुझे दुनिया की साइंस झूठी लगती है। मेरा जो इस्लाम पर ईमान है वो पहले से मजबूत हो गया है। हम समझते थे कि अच्छा असला हो तो आप मजबूत होते हैं। मैं समझता था कि अगर किसी मुल्क के पास अच्छे टैंक हैं, अच्छी एटमी ताकत है, अच्छे ड्रोन्स हैं, अच्छी फौज है, अच्छी टेक्नोलॉजी है, तो शायद वो दुनिया का मजबूत तरीन मुल्क होगा। शायद वो उसके सामने कोई मुल्क भी न बोल सके। लेकिन आज साइंस मुकम्मल तौर पे झूठी साबित हो चुकी है। हालांकि साइंस भी एक हकीकत है, लेकिन जो लोग सिर्फ साइंस ही को हकीकत समझते हैं, आज उनको मुंह की खानी पड़ी है। साइंस को बनाने वाला इससे भी कोई बड़ी ताकत है। आप अफगानिस्तान को देखिए, एक ऐसा मुल्क जो पिछली कई सदियों से हालते जंग में है। सोवियत यूनियन के साथ वो जंग लड़ता है। जैसे ही वो जंग ख़त्म होती है, तालिबान की हुकूमत कायम होती है और उस हुकूमत को कोई भी तस्लीम नहीं करता, सिर्फ सऊदी अरब, पाकिस्तान और यूएई तस्लीम करते हैं। उसके बाद 9/11 का बहाना करके अमेरिका उस पर चढ़ाई कर देता है। 20 साल वहाँ पे जंग लड़ता है। सिर्फ अमेरिका अकेला नहीं होता, अमेरिका के साथ नेटो भी होता है। सारे ममालिक मिलकर शेलिंग करते हैं, वहाँ पे ड्रोन चलाते हैं, लोगों की ज़िंदगियों के साथ खेलते हैं, पैसा पानी की तरह बहाते हैं। और उसके मुकाबले में अफ़गान तालिबान के हाथ में कुछ भी नहीं होता। उनके पास क्या होना है? कौन सी नेवी है उनके पास? कौन सी एयरफोर्स है उनके पास? कौन सा सैटेलाइट सिस्टम है उनके पास? कौन सी उनके पास नई टेक्नोलॉजी है? वो तो आईटी, व्हाट्सएप, फेसबुक, सारी चीज़ें जो भी हैं अमेरिका की बनाई हुई इस्तेमाल करते हैं। इसके बावजूद
ایک وقت ایسا آتا ہے کہ ٹرمپ خود چل کر افغانستان جاتا ہے. ایک وقت ایسا آتا ہے کہ جب سپر پاور افغان طالبان کے قدموں میں جھک جاتا ہے. وہ پاکستان کی منتیں کرتے ہیں، ترلے کرتے ہیں. زلمے خلیل زاد نمائندہ خصوصی ٹرمپ یا امریکہ، وہ ہر روز جنرل قمر باجوہ سے ملتے ہیں، ISI کے چیف سے ملتے ہیں، ہاتھ باندھ کر گزارش کرتے ہیں کہ خدا کے لیے ہم سے جو لینا ہے لے لو، لیکن ہمیں افغانستان سے نکالو. اب دنیا کا سب سے بڑا فرعون، سپر پاور کا آرمی چیف، وہ افغان طالبان سے ملتا ہے، افغان طالبان کے پاؤں پکڑتا ہے اور کہتا ہے کہ مائی لارڈ، ہم 15 جنوری سے پہلے نکل جائیں گے. حالانکہ افغانستان کے اندر تشدد میں نے کہا کہ اضافہ ہو چکا ہے، وہاں پہ دھماکے ہوتے ہیں. ابھی پرسوں ہی وہاں پہ دھماکہ ہوا ہے اور ڈپٹی گورنر وہاں پہ شہید ہو گیا ہے. اس کے باوجود وہ تیزی کے ساتھ نکل رہے ہیں. صرف ایمان کی طاقت ہے، اس کے علاوہ دنیا کی اور کوئی دوسری طاقت نہیں ہے کہ 20 سال تک جن کے ساتھ لڑتے رہے، جن کو ٹیررسٹ ثابت کرتے رہے، آج ان کے جا کے وہ تلوے چاٹ رہے ہیں. لیکن جہاں افغان طالبان کی محنت ہے، افغان طالبان ڈٹے رہے، لڑتے رہے، اس میں پاکستان کا بھی اہم کردار ہے. آج ہمیں سلام پیش کرنا چاہیے اپنے اداروں کو، اپنی ISI کو، جنہوں نے افغان طالبان کے ساتھ مل کر دشمن کا مقابلہ کیا. یہ پاکستان ہی تھا جس نے افغان طالبان کی مدد کی، جس نے امریکہ کو شکست دی. آج ہمارے ملک میں بیٹھ کر لوگ فوج کو گالیاں دیتے ہیں، ISI کو گالیاں دیتے ہیں. افغان طالبان کے پاس کچھ بھی نہیں تھا، یہ پاکستانی تھا اور اللہ کی ذات تھی جنہوں نے طالبان کو سرخرو کیا. لہٰذا جب ہم یہ اتنی بڑی مثال دیکھتے ہیں کہ وقت کا فرعون جا کے گھٹنے ٹیک دیتا ہے، حالانکہ افغانستان کے حالات اب زیادہ خراب ہو رہے ہیں. داعش اور بھارت اور جو افغان ایجنسیز ہیں، اشرف غنی جیسے لوگ ہیں، وہ افغانستان کا امن تباہ کر رہے ہیں تاکہ امریکہ نہ نکلے، تاکہ امریکہ یہ کہے کہ ہم رک جاتے ہیں کیونکہ افغانستان کے حالات خراب ہیں. لیکن امریکہ تو ترلے اور منتیں کر کے نکل رہا ہے، امریکہ تو نکل رہا ہے. تو اس میں پاکستان کا اہم کردار ہے، اس سے ہمیں سبق سیکھنا چاہیے. آج جب ہم سعودی عرب کے سامنے جھک چکے ہیں، آج جب ہم UAE کی وجہ سے بلیک میل ہو رہے ہیں، آج جب ہم اسرائیل کو تسلیم کرنے کے بارے میں سوچ رہے ہیں، تو ہمیں سوچنا چاہیے کہ خدا سے بڑی کوئی طاقت نہیں ہے. افغان طالبان اگر سپر پاور کو شکست دے سکتے ہیں، اور ان کا آرمی چیف تاریخ میں پہلی دفعہ ہوا ہے، انسانی تاریخ میں پہلی دفعہ ہوا ہے کہ امریکہ کا آرمی چیف افغان طالبان ان کے آ کے قدموں میں پڑ جاتا ہے، ان کی منتیں اور ترلے کرتا ہے. تو اگر افغان طالبان بغیر اسلحے کے امریکہ کو جھکنے پر مجبور کر دیتے ہیں، تو ہمارے پاس کیا نہیں ہے؟ ہمارے پاس اچھی ایجنسیز ہیں، ہمارے پاس بہادر فوج ہے، ہم ایک نیوکلیر پاور ہیں. لہٰذا ہمیں نظر ثانی کرنی ہوگی اپنے فیصلوں پر. اور ایک اور خبر آج میری نظر سے گزری، ترکی نے امریکہ کے سامنے جھکنے سے انکار کر دیا ہے. ترکی رشیا سے S-400 میزائل سسٹم لے رہا ہے. امریکہ کہتا ہے کہ ہم آپ کو نیٹو سے نکال دیں گے، ہم آپ پر پابندیاں لگا دیں گے. لیکن ترکی ڈٹ گیا ہے. ترکی کے جو وزیر خارجہ ہیں، ان کا ایک انٹرویو سامنے آیا ہے، وہ کہتے ہیں ہم کسی سے نہیں ڈرتے، ہم نے اسلحہ خریدنا ہے، ہمیں ضرورت ہے، ہم خریدیں گے. امریکہ سے جو ہوتا ہے کر لے. امریکہ اگر پابندیاں لگا بھی دے تو ہمیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. تو میں چاہتا ہوں کہ ہمارا ملک، ہم یہی رویہ اپنائیں، ہم بھی سیکھیں، ہمیں بھی اللہ پہ اتنا ہی یقین ہو. ہم بھی یہ جو سو کال سپر پاور ہے، یہ جو شیطانی ممالک ہیں جو ہمیں جھکنے پر مجبور کر رہے ہیں، ہم بھی ان کے سامنے ڈٹ جائیں. کیونکہ آج یہ ثابت ہو چکا ہے کہ سپر پاور صرف اللہ کی ذات ہے، سپر پاور صرف خدا کی ذات ہے. اگر آپ اس سپر پاور پر یقین رکھتے ہیں تو یہ دنیا کی ساری جو سو کال سپر پاورز ہیں آپ کے قدموں میں ہوتی ہیں. اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. پاکستان زندہ باد.